बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज है 30 मार्च और हफ़्ते का दिन है। बहुत अफसोसनाक वाक़या वालिदैन के लिए, स्पेशली इस तरह के वाक़यात मकसद बयान करने का होता है वालिदैन के लिए। हमारे बच्चों के बाज़ औक़ात ऐसे शौक़ होते हैं जो फिर उनके लिए बड़े ख़तरनाक और ख़ौफनाक साबित होते हैं, और फिर वालिदैन के लिए भी, क्योंकि ज़ाहिर बात है उनका जो रिज़ल्ट आता है वो वालिदैन के लिए भी बड़ा उसको बर्दाश्त करना मुश्किल होता है। सक्खर में एक वाक़या पेश आया। 13 साला तालिब इल्म था, 5वीं क्लास का, और उसकी जो है लाश गली से मिलती है। रात के वक्त कोई चीज़ निकलने के लिए घर से निकलता है, कोई चीज़ लेने के लिए, और उसके बाद फायरिंग की आवाज़ आती है। बाहर घर वाले निकलते हैं, जो FIR में लिखवाया गया है। स्टोरी इसके अलावा कुछ है वो मैं आपको आगे चल के बताता हूँ। तो जो है बच्चे की लाश मिलती है। बच्चे का नाम ज़ैनुल आबिदीन होता है, और घर वाले उसकी लाश उठाते हैं, और बाद में शुबह का इजहार किया जाता है घर वालों की तरफ से कि इस बच्चे को बाकायदा तौर पे उठाया गया, अगवा करके इसके साथ ज़्यादती की गई और ज़्यादती के बाद कत्ल किया गया। ये जो है पहले स्टोरी जो है वो सामने आती है। लेकिन पुलिस इस वाक़े की तफ्तीश करती है, लेकिन जब पुलिस तफ्तीश करती है तो जो चीज़ें सामने आती हैं वो इस चीज़ से बिल्कुल यकसर मुख्तलिफ होती हैं, और बड़ी अफसोसनाक जो है तफसीलात सामने आती हैं। आज की इस वीडियो में ये तफसीलात आपके सामने इसलिए रखूँगा कि हम ख़ुद वालिदैन हैं, और ज़ाहिर है जो जनरेशन इस वक्त जो छोटे बच्चे हैं उनकी जो एक्टिविटीज़ होती हैं उनके ऊपर नज़र रखना बड़ा ज़रूरी होता है, क्योंकि क्या कर रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, किसके साथ खेल रहे हैं, क्या कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें बड़ा जानना ज़रूरी होता है। इस तरह के वाक़यात को देख कर फिर बंदा मज़ीद जो है वो उसमें पड़ जाता है, सोच में भी, और वालिदैन से भी बात करने के लिए फिर मैं आ जाता हूँ कि यार इन चीज़ों का ज़रा ख्याल रखा करें। तो आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। फेसबुक पेज पे वीडियोज़ अपलोड होती हैं, उसे फॉलो करें, वीडियोज़ को लाइक और शेयर किया करें। अपना फ़ीडबैक इन मामलात के ऊपर आप ज़रूर दिया करें, क्योंकि आपका फ़ीडबैक जो है मेरे लिए बड़ा मैटर करता है, और मुझे अपने आप को मज़ीद बेहतर करने की उसमें जो है मदद मिलती है। बहरहाल जी, मैं सोशल मीडिया और डायरेक्ट मैसेजेस पे आपको अवेलेबल होता हूँ। वाक़या है जी, ये हुआ है 27 मार्च की रात का वाक़या। आज से तकरीबन 3 दिन पहले का वाक़या, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ। हुआ कुछ यूँ कि वालिद ने बताया कि ज़ैनुल आबिदीन रात देर गए घर से चीज़ लेने की, घर से निकला, और चंद मिनट बाद फायरिंग की आवाज़ दी, जिसके बाद मालूम हुआ कि फायरिंग करके ज़ैन को कत्ल कर दिया गया। ये वाक़या हुआ। पुलिस ने इसकी इन्वेस्टिगेशन किया। बच्चा 13 साल का है जी, और SSP सक्खर आबिद बलोच साहब जो हैं वो ये बताते हैं कि जब हमने इसकी इन्वेस्टिगेशन की तो हमारे सामने बड़े अजीब व गरीब किस्म के जो है वो आए हक़ाइक़। वो कहते हैं हमने CCTV फुटेजेस वगैरह चेक की, सारी चीज़ें चेक की, तो हमें थोड़ा सा शक हुआ कि ये बच्चा जो है ये ख़ुद कहीं गया है, इसको अगवा नहीं किया गया सबसे पहले तो। फिर उसके बाद वो कहते हैं मज़ीद चेक किया तो मालूम हुआ लोगों से वहाँ पे आस-पास जो है पूछ-पूछ करने से, तो लोगों ने ये बताया कि ये लोग उस वक्त जो है वहाँ पे एक एंटी करप्शन सर्कल ऑफिसर हैं शाहिद खोसा साहब, उनकी जो है औताक वहाँ पे जैसे बैठक वगैरह पे बैठने का रिवाज होता है, तो दोस्त यार ये जो है सारे लड़के वहाँ पे बैठते थे। पुलिस वाले जो है उन्होंने मज़ीद थोड़ा सा इसको इन्वेस्टिगेट किया तो पता चला कि जी ये वाक़या जो है जो गोली चलने का वाक़या है ये इस गली में पेश नहीं आया, बल्कि ये वही शाहिद खोसा साहब जो हैं उनकी औताक में ही पेश आया है, और उसके बाद इसकी लाश जो है वो बाहर आई है, जो भी सूरत हाल है उसकी। बहरहाल जी, पुलिस ने जब मज़ीद इन्वेस्टिगेशन की, चीज़ें चेक की, तो पता चला कि ये दोस्त वहाँ पर बैठे हुए थे, और इन दोस्तों में से इसका एक दोस्त है जिसका नाम यासीन नापर है। मैंने उसकी तस्वीर भी थंबनेल के ऊपर लगा दी है। तो वो जो है उस वक्त वहाँ मौजूद था। पुलिस ने उसको उठा लिया, शामिल तफ्तीश किया, तो चीज़ जो खुल के सामने आई मैं आपके सामने रख देता हूँ। यासीन नापर कहता है कि जी हम दोनों को, ये जो बच्चा, ये भी बच्चा है उसका क्लास दोस्त ही है, इस सेम एज ग्रुप के बच्चे हैं, तो कहता है कि जी हमें था असल में असला चलाने का शौक़ हम दोनों को, और हम दोनों ने अपने पास शॉट गन, छोटा पिस्टल और शॉट गन टाइप की चीज़ें रखी हुई थी जो वालिदैन को पता नहीं थी। वो कहते हैं कि जी हम रात को बैठे हुए थे इसी जो एंटी करप्शन सर्कल ऑफिसर शाहिद खोसा है उसकी औताक के ऊपर। बच्चा ये कह रहा है कि वो ख़ुद मौजूद नहीं थे, हम बच्चे बैठे हुए थे, हम लड़के बैठे हुए थे। वो कहता है कि जी हमने जो है वहाँ पे गोलियाँ चलाई, और दो बातें कर रहा है। एक तो वो कहता है कि जी एक गोली गलती से मेरे इस दोस्त को लग गई जिससे इसकी डेथ हो गई। फिर वो कहता है कि मेरे पिस्टल में, शॉटगन में गोली फंस गई थी, उससे निकालते हुए कोशिश कर रहे थे हम लोग, तो उससे गोली चली और मेरे दोस्त का उसमें जो है वो मेरे दोस्त को लग गई और उसकी जान चली गई। बहरहाल जी, बताया यही जा रहा है कि जी ये ज़ैनुल आबिदीन जो लड़का जो है मर गया है, जिसका कत्ल हुआ है, मुल्ज़िम यासीन नापर बताता है
کہ جی یہ ہم روز لوگ جو ہے ڈیلی ہم لوگ روز جو ہے وہ سحری تک ہم اکٹھے ہی بیٹھتے تھے، سحری تک اکٹھے بیٹھتے تھے، پھر سحری کرنے گھر جاتے، پھر اس کے بعد سو جاتے تھے، اتنے یہ کلوز فرینڈ تھے، اتنی اچھی دوستی تھی۔ اور وہ کہتا ہے کہ جی میرے سے یہ غلطی ہوئی ہے، ساتھ میں اس نے کہا کہ اس کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہوئی، کوئی ایسی چیز نہیں ہوئی ہے جو کہا جا رہا ہے، یہ معاملہ جو ہے وہ اتفاقاً گولی چلنے کا ہے اور میرا اس میں کوئی قصور نہیں ہے۔ اس بچے کا ویڈیو بیان بھی آیا ہوا ہے جو گرفتار ہوا یاسین نا پر، اس نے بتایا ہے ساری تفصیلات، ٹھیک ہے۔ تو اور وہ کہہ رہا ہے کہ جی یہ سارا معاملہ ہوا ہے۔ یہ جیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ بڑا گنجان آباد علاقہ ہے، یہ ریجنٹ سینما کا ایریا ہے سکھر میں، اور یہ واقعہ پیش آیا تھا۔ اب اس میں پولیس جو ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ جی پھر بھی پولیس کہتی ہے کہ ہم نے ڈی این اے جو ہے اس کی لے لیا ہے، اور جو ہے زیادتی کی تصدیق جو ہے ظاہری بات ہے وہ ڈی این اے کی رپورٹ آنے کے بعد ہوگی، جو ایک بات کی جا رہی ہے ایف آئی آر میں بھی ہے کہ اغوا ہوا ہے اور زیادتی ہوئی اور پھر اس کے بعد قتل کیا گیا ہے، جو ایف آئی آر کٹوائی گئی تھی۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جی کیونکہ ہم نے اس کو بھی چیک کرنا ہے، تو ظاہر ہے ملزم کا بیان ایک طرف جو پکڑا گیا ہے، لیکن ہم جو ہے اس کو مزید رپورٹ آنے پہ کنفرم کر پائیں گے کہ کیا واقعی اس سے پہلے اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے۔ یہ واقعہ ہے، یہ آپ کو جیسے میں آپ کو پہلے کہہ چکا ہوں کہ جی بیان کرنے کا ایک مقصد ہے، اور واحد مقصد یہ ہے کہ والدین بچوں پہ نظر رکھیں۔ بچوں کے پاس اب شاٹ گن بھی آ گئی، پسٹل تھا، شاٹ گن، کوئی اور چیز جو اتنی خطرناک تھی، اور آپ نے بھی بیش بہا سوشل میڈیا کے اوپر بیش بہا ویڈیوز ہزاروں کی تعداد میں سوشل میڈیا کے اوپر موجود ہیں جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ کوئی شخص چھیڑ خانی کر رہا ہے اسلحے کے ساتھ، اس کو چلانے کی کوشش کر رہا ہے، گولی نکالنے کی کوشش کر رہا ہے، نیچے کر کے اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہا ہے، میگزین ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے، لوڈ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، کچھ بھی کر رہا ہے، اور اس میں دوران گولی چل جاتی ہے۔ اور ایسے کئی واقعات آپ نے بھی سنے ہوں گے جس میں اس طرح اسلحے سے کھیلتے ہوئے یا اس کی صفائی کرتے ہوئے یا کچھ کرتے ہوئے اپنے ہی رشتہ دار، بیٹا، بھائی، بہن، خون، سگا، دوست، ان کا جو ہے اس طرح جو ہے گولی چل جاتی ہے اتفاقاً اور ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ تو کتنا خطرناک اور کتنا خوفناک شوق ہے جو یہ لوگ پالتے ہیں۔ اسلحہ اس لیے نہیں ہوتا کہ آپ اسے شوقیہ رکھیں اور اس کا شو آف کریں، اور اس کو جو ہے بعض اوقات بعض جگہوں پہ یہ مجبوری بن جاتی ہوتی ہے کہ گھروں میں رکھا ہوتا ہے لوگوں نے اسلحہ، بٹ اس کا یہ مقصد نہیں ہے کہ اس کی ایکسیس نوجوان نسل تک کسی ایسے غیر سنجیدہ یا کسی بچے تک ہو کہ خدا نخواستہ اس سے وہ اپنے آپ کو یا نہ چاہتے ہوئے کسی دوسرے کو نقصان پہنچا دے۔ اس جو لڑکے نے بیان دیا ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میرا مارنے کا میرا دوست تھا، ہم اکٹھے بیٹھتے تھے۔ یہ تو اب پولیس مزید انویسٹیگیٹ کر رہی ہے، پتہ چلے گا کہ اس کی واقعی یہ سچ بول رہا ہے یا جھوٹ بول رہا ہے، لیکن پھر بھی اگر یہ اس کا دوست تھا اور یہ اس کو نہیں ماننا چاہتا تو اتفاقاً دوست کی جان گئی، والدین کا بچہ تھا، چھوٹا بچہ تھا، 5ویں کلاس میں پڑھتا تھا، اور یہ خود بھی آپ خود سوچیں یہ بھی ینگ سا لڑکا ہے، اس نے بھی پتہ نہیں نہ چاہتے ہوئے اس کی غلطی ہوئی ہے یا واقعی اس کو ماننا چاہتے، ڈیپینڈ، یہ تو ابھی انویسٹیگیشن میں چیزیں سامنے آئیں گی۔ لیکن میں اس کو اگر بینیفٹ آف ڈاؤٹ بھی دے دوں اور کہہ دیں کہ یار اس سے غلطی سے گولی چل گئی ہے تو کیا اتنا بڑا نقصان ہوا ہے، اب یہ بھی جیل جائے گا، اس کا بھی فیوچر تباہ ہو گیا، جو بیچارہ چلا گیا اس کا تو اپنا وہ تو جان چلی گئی، والدین کے لیے پرابلم۔ تو اتنی چھوٹی چھوٹی سی لاپرواہی، چھوٹی چھوٹی سی غلطیاں جو ہم والدین کرتے ہیں وہ ہمارے لیے، ہمارے بچوں کے لیے کتنی خطرناک ثابت ہوتی ہیں۔ اس طرح کی سٹوریز جب ہم سنتے ہیں تو وہ پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یار کیا کچھ ہو جاتا ہے ان معاملات میں۔ بہرحال جی آپ سب کے بچوں کو، اللہ میرے بچوں کو، ہم سب کے بچوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ جو ہے ہمارے بچوں سے اچھے اور نیک ان کے ہاتھوں سے اور ان سے اچھے کام کرنے، اللہ اس بابرکت مہینے کے صدقے جو ہے تمام لوگوں کی اولاد کو نیک صالح بنائے اور ان سے اچھے کام پیش آئے ان کے ہاتھوں سے۔ بڑا افسوسناک واقعہ تھا، اس کا معمہ جو ہے حل ہو گیا تھا، معمہ بنا ہوا تھا، پتہ نہیں چل رہا تھا کس نے قتل کیا، تو یہ لڑکا گرفتار ہوا تو پتہ چلا، اور دعا کیا کریں سب کے بچوں کے لیے، اللہ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اجازت انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔ اللہ پاکستان کا امین ناصر اور اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں، بشرط زندگی ملاقات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔